हाइड्रो पावर का मसला नहीं है, बल्कि उसके चलाने वालों में मसला है। हमें चलाने वालों को ठीक करने की जरूरत है। जब वो जीत जाता है, असेंबली में जाता है, उसके बाद उसको क्या पड़ी है कि वो आके अवाम के बीच जो है वो रहे। उनके आप ट्रांसपोर्टेशन कास्ट निकाल लें और 2200 का दे दें गिलगित के शहरियों को, लेकिन 2700 तो आप जुल्म कर रहे हैं गिलगित के शहरियों के साथ है। आप लोग रहम करें, खुदा को माने और ये बिजली का जो मसला है, बिजली की जो लोड शेडिंग है, इसमें कमी करें। गिलगित मीडिया नेटवर्क आज के बाद से हर हलके में जाएगी, हर हलके के अवाम से उसके अवामी नुमाइंदे का जरूर पूछेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिलगित मीडिया नेटवर्क के साथ मैं हूं ताहिर राना। नाजरीन, मई का महीना है और बिजली का हाल दिसंबर जैसा ही है। जब सर्दियों में यहाँ मुतल्लिका महकमे से पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि पानी की कमी और प्रोडक्शन की कमी की वजह से बिजली की लोड शेडिंग है। तो 2 घंटे की बिजली पर गिलगित शहर के अवाम जैसे तैसे गुजारा कर लेते हैं। लेकिन मई का महीना है और माजी में ऐसा हमने नहीं देखा था कि 20-20 घंटे की लोड शेडिंग का गिलगित के शहरी सामना कर रहे हो। मई के महीने में पानी के बहाव का या देगर कोई मसला ऐसा नहीं है कि जो बताया जाए, लेकिन अगर मशीनरी की खराबी है, कोई प्रोडक्शन में कमी है, तो मुतल्लिका मौका में बैठा हुआ है, उसको चाहिए कि वो इस बिजली की कमी को दूर करे। मई के महीने में भी आप 20 घंटे लोड शेडिंग कर रहे हैं। अब गिलगित शहर में जो आम सारिफ है और जो बिजली के काम से वाबस्ता अफराद हैं, उनके हालात तो इंतहाई खराब हो गए हैं। जिन लोगों ने कर्जे ले लेकर अपने बिजनेसेस एस्टेब्लिश किए, अब वो दिवालिया होने वाले हैं। आप लोग रहम करें, खुदा को माने और ये बिजली का जो मसला है, बिजली की जो लोड शेडिंग है, इसमें कमी करें। एक तो गिलगित बल्तिस्तान में इन्वेस्टमेंट का इशू है। आपके जो 100 मेगावाट के प्रोजेक्ट्स हैं जो कि अभी तक इन्वेस्टर के इंतजार में हैं, वो कब पाएंगे और कैपेसिटी नहीं है गिलगित बल्तिस्तान में। ये जो जितने ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं, जो हुकूमत के जिम्मेदारान है या हुकूमत है, पॉलिसीज बनाती है, सारी चीज़ें होती है, फिजिबिलिटीज़ के ऊपर करोड़ों रुपए का खर्चा होता है। इन फिजिबिलिटीज़ में आपने करोड़ों रुपए लगा दिए हैं, तो प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए आप इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं ला पा रहे हैं? ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं हाइड्रो पावर के, उन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स की हालत अबतर क्यों है? 18 मेगावाट नलतर या दिगर जितने भी आपके करगा के अंदर जितने पावर हाउसेस हैं, उनकी कैपेसिटी कम क्यों हुई है? उनकी प्रोडक्शन कम क्यों हुई है? आए रोज खराब हो रहे हैं और बार बार मुरम्मत हो रहे हैं। जब चाइनीज ने ये जो नलतर के जो पावर हाउस थे, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट था, ये शुरू किया, तो उस वक्त बिजली की कंडीशन आप उस वक्त के हालात देखें, उस वक्त बिजली अच्छी खासी मिल रही थी। यानी कि प्रोजेक्ट का मसला नहीं है, हाइड्रो पावर का मसला नहीं है, बल्कि उसके चलाने वालों में मसला है। हमें चलाने वालों को ठीक करने की जरूरत है। महकमे के अंदर मौजूद काली भेड़ों को कम से कम कंट्रोल करने की जरूरत है। बहुत अच्छे मंजे हुए लोग जिम्मेदारियां संभालते हैं, लेकिन वो क्यों नहीं अपने जो सबॉर्डिनेट्स हैं या उनकी निगरानी में चलने वाले महकमे के अंदर मौजूद जो काली भेड़े हैं, उनको क्यों नहीं पकड़ते हैं? क्यों इस महकमे को तबाही के दाने पर लाया जा रहा है? मुतल्लिका महकमे के मिनिस्टर से गुज़िश्ता दिनों मैंने रिक्वेस्ट भी की कि आप आएँ, आप आवाम के नुमाइंदे हैं, आपने ये जिम्मेदारी ली है। हो सकता है आपको कुछ ज़्यादा मालूमात हो, हमसे ज़्यादा मालूमात हो, तो आप आए, अवाम के सामने आए, आपसे कुछ सवालात हम अवाम की तरफ से पूछेंगे, आप जवाब दे, ताकि अवाम को हम मुतमईन कर सके कि इन दिनों में भी बिजली की कमी क्यों है, गिलगित के शहरी क्यों बिजली की कमी का सामना कर रहे हैं। सूबाईदार हुकूमत है, खुदा को माने यार, इस तरह तो ना करें कि यहाँ के शहरी जहनी अजियत का शिकार हो रहे हैं। अब अगर बात करें महकमे के अंदर करप्शन की, तो कई ऐसे स्कैंडल्स मौजूद हैं जो कि अनकरीब मीडिया की जीनत बनेंगे। लेकिन हम ये चाहते हैं कि जो हुकूमत है और जो मुतल्लिका महकमे के जो हेड्स हैं, वो इस हवाले से गौर खोज करें। आप जब फ्यूल के ऊपर जनरेटर्स चलाने की बात आती है तो फ्यूल चोरी होता है। जब हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के जरिए उसकी प्रोडक्शन में इजाफे की बात होती है तो पुर्जे खराब होते हैं। पुर्जे लाने के लिए ठेकेदार होता है, ठेकेदार को पैसे मिलते हैं, महकमे के अंदर के कुछ लोग मुस्तफीद होते हैं, ठेकेदार मुस्तफीद होता है, और फिर जेबें गर्म हो जाती हैं। एहसास नहीं होता। क्यों एहसास हो कि एक फोरमैन के घर में भी 24 घंटे की स्पेशल बिजली मौजूद होती है? एहसास क्यों हो इन लोगों को कि जिनके घरों में 24 घंटे तमाम कुकिंग भी स्पेशल बिजली की लाइनों से होती है? एहसास क्यों हो इन लोगों को जिन्हें कभी एहसास ही नहीं हुआ उस शख्स का जो पानी अपनी टैंकी में भरने के लिए बिजली से महरूम है?
جس کے گھر وہ صبح جب دفتر نکلتا ہے تو اس کے کپڑے استری نہیں ہوتے. بہت سارے ایشوز ہیں. تو خدا را حکومت کو بھی چاہیے کہ اس حوالے سے اپنا موقف دے. اور کئی دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ دعوے تو بڑے کیے حکومت نے بھی. حکومت کے جو وزراء ہیں انہوں نے کہا کہ 10 اپریل تک بجلی کی لوڈ شیڈنگ. ماضی میں یہ ہوتا تھا کہ مئی کی پہلی تاریخ سے اعلان ہوتا تھا حکومت کی طرف سے کہ لوڈ شیڈنگ کا مکمل خاتمہ ہوا ہے یا ہوگا. لیکن اب اپریل کی 10 تاریخ کا وعدہ کر کے یہ حکومت اب مئی کا مہینہ شروع ہو گیا ہے, پہلا ہفتہ چل رہا ہے اور ابھی تک بجلی نہیں ہے. اس حوالے سے متعلقہ محکمہ ان سوالات کا جواب دے اور حکومت جو ہے وہ اس محکمے سے پوچھے یا حکومت اپنی کارکردگی دکھائے اس حوالے سے. جب پوچھا جاتا ہے تو بتاتے ہیں کہ ہم اس پہ بہت زیادہ ایفرٹس کر رہے ہیں لیکن ایفرٹس نظر نہیں آتے. دوسری طرف آٹے کی قیمتیں یا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کی بات کریں. پنجاب میں اس وقت سپر آٹے کی قیمت 2000 روپے ہے. پچھلے دنوں 2800 روپے تھی جو 800 کی کمی کے ساتھ 2000 ہو گئی ہے. گلگت میں اب بھی 2700 کا بک رہا ہے. چلاس میں 2400 کا بک رہا ہے. تو گلگت کے شہریوں کا کیا قصور ہے؟ جب کمی ہوئی ہے تو کیوں نہ گلگت کے شہریوں کو بھی ریٹس کم کر کے دیے جائیں. ٹھیک ہے آپ ٹرانسپورٹیشن کاسٹ نکال لیں اور 2200 کا دے دیں گلگت کے شہریوں کو, لیکن 2700 تو آپ ظلم کر رہے ہیں گلگت کے شہریوں کے ساتھ. جب پوچھا جاتا ہے ان دکانداروں سے تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس پرانا سٹاک پڑا ہوا تھا. تو کیا آپ اس وقت بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ پرانا سٹاک ہے جب قیمتیں بڑھ جاتی ہیں؟ آپ اسی دن اپنے نئے ریٹس لاگو کرتے ہیں. اسی طرح پیٹرولیم مصنوعات کا ڈیزل میں 8 روپے اور پیٹرول میں 6 روپے کی کمی ہوئی ہے, لیکن پیٹرول پمپ مالکان جو ہے وہ اسی ریٹ پر فروخت کر رہے ہیں. کیوں ظلم کر رہے ہو آپ لوگ؟ اور جو ضلعی انتظامیہ ہے ٹماٹر اور دیگر سبزیوں کے پیچھے بہت اچھا کام کیا آپ نے, اس سے نکلیں. اس طرح کے معاملات پہ بھی غور کریں اور ان لوگوں کے بھی گریبان پکڑیں, ان کے اوپر بھی ایکشن لیں, ان کو بھی جرمانے کریں جو لوگ غریب عوام کا استحصال کر رہے ہیں. آلریڈی مہنگائی میں پسی ہوئی عوام جو ہے وہ اس طرح کے حالات سے دوچار ہے. تو انتظامیہ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ فوری طور پر اس حوالے سے ایکشن لے. اور اب بات کرتے ہیں گلگت بلتستان کے 24 حلقوں میں بسنے والی عوام کی. تو 24 حلقوں کی عوام نے 24 افراد کو اپنا نمائندہ بنا کر گلگت بلتستان اسمبلی میں بھیجا. اب کارکردگی کی بات کرتے ہیں کہ وہ جو عوامی نمائندہ ہے اسے تو چراغ لے کر بھی ڈھونڈا جائے تو نظر نہیں آتا. حلقوں کے اندر آپ کا عوامی نمائندہ کہیں بھی صرف غم اور خوشی میں نظر آتے ہیں, لیکن اس علاقے کی, اس حلقے کی ڈیولپمنٹ, اس حلقے کے لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے آپ کو آپ کا عوامی نمائندہ دستیاب ہی نہیں ہوتا ہے. صرف الیکشنز کے دن آتے ہیں تو آپ کے در پہ آتا ہے, فریاد کرتا ہے, ووٹ مانگتا ہے, اور جب الیکشنز ختم ہوتے ہیں, جب وہ جیت جاتا ہے, اسمبلی میں جاتا ہے, اس کے بعد اس کو کیا پڑی ہے کہ وہ آ کے عوام کے بیچ جو ہے وہ رہے, ان کے مسائل حل کرے. اسے تو اپنی مشیری وزیری مراعات سے ہی غرض ہوتی ہے. اور زیادہ تر لوگوں کو ہم نے دیکھا جو عوامی نمائندے ہیں وہ ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف غیر اہم ایشوز کے اوپر اپنا زیادہ وقت گزارتے ہیں. ہمارے نمائندوں نے مختلف حلقوں میں, اب سے یہ بھی بتاتا چلوں کہ گلگت میڈیا نیٹ ورک آج کے بعد سے ہر حلقے میں جائے گی, ہر حلقے کے عوام سے اس کے عوامی نمائندے کا ضرور پوچھے گی کہ اس نے پچھلے 3 سالوں میں اپنے حلقے کے اندر کس طرح کی کارکردگی دکھائی ہے. اگر نہیں دکھائی گئی ہے یا نہیں دکھائی ہے تو عوام کے مسائل ہم اجاگر کرتے رہیں گے. اور جو عوامی نمائندے اگر سستی برت رہے ہیں تو وہ نوٹ کریں کہ ہم یہ مہم چلا رہے ہیں کہ عوام کے بیچ جائیں گے, مسائل دیکھیں گے. آپ کے حلقے میں آپ کے عوام آپ سے خوش نہیں ہے تو اگلے الیکشنز میں ضرور اس کا اثر آپ کی کارکردگی پر پڑے گا یا آپ کے ریزلٹس پہ پڑے گا. تو اس لیے عوامی نمائندوں کو چاہیے کہ وہ اپنے حلقوں پر توجہ دیں, حلقوں کے لوگوں کے چھوٹے چھوٹے مسائل ہوتے ہیں ان کو حل کریں. آپ زیادہ تر وقت اسلام آباد میں نہ گزاریں, آپ گلگت اپنے حلقے میں رہیں یا گلگت بلتستان میں جو آپ کو ذمہ داری لگی ہے, جس وزارت کے ساتھ آپ ہیں اس وزارت کا پاس رکھتے ہوئے اس محکمے کی بہتری کے لیے کوشاں ہوں. یہاں میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ محکمہ برقیات کے وزیر سے جب ہم نے کہا کہ آپ آئیں, یا ہم نے آف دی ریکارڈ اگر ہم بات کریں تو انہوں نے خود اس بات کا اظہار کیا کہ برے حالات ہیں, ہم میڈیا فیس نہیں کر سکتے, اس وقت تاریخ کے بدترین حالات ہیں. اگر ہم بات کریں محکمہ برقیات کے تو بہت ہی زبو خالی کا شکار ہے. انہی الفاظ کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, اپنا رکھیے بہت سارا خیال, اللہ نگہبان.